अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। मैडम आपका नाम? यास्मीन। अच्छा, वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तरफ से यानी पेशावर चैप्टर में आपने जो यहाँ पे स्टॉल लगाया है, तो इसका आपका मकसद क्या है? इसका मकसद ये है, मतलब ये चैम्बर्स वालों का हम उसके बहुत शुक्रगुजार है कि हमें ये अपॉर्चुनिटी दी है। मतलब हमारा भी मतलब ये है कि बस ज़्यादातर ये हम मुल्तान और डेरा इस्माइल ख़ान और यहाँ वहाँ से हमारी पूरी सेंटर्स होती है, वहाँ पे घरों में काम होता है, तो बस वहाँ से चीज़ें कलेक्ट करते हैं ताकि लोगों को भी नई नई चीज़ें मिले ना, और रीज़नेबल प्राइसेस में भी हैं। तो बस चैम्बर्स वालों के हम बहुत शुक्रगुजार हैं। बिल्कुल जी सर, इससे हमारे काम में इजाफा हो सकता है, तरक्की हो सकता है, ताकि इसे हम बड़े पैमाने पर बड़े लेवल पे हम इसे लेके जाएं, और मतलब लोगों को मौके मिलेंगे नए नए मतलब काम करने के एक छत के नीचे। मतलब ये हमारा भी थोड़ा सा फ़ायदा होगा, बचत होगा वक्त का भी, और ये मतलब आने और जाने ये सब कुछ, मतलब डेरा इस्माइल ख़ान और मुल्तान तक हमारे बहुत ज़्यादा टैक्सेस इस पे आते हैं बहुत। अगर एक ही छत के नीचे हमें मिल जाए तो हमें बहुत फ़ायदा होगा। जी बिल्कुल, यही ना एक हमारा मकसद ये भी है, और ये कि मतलब जो बेरोज़गार औरतें हैं ना, जो बहुत ज़्यादा मतलब पसमानदा बेचारी वो वहाँ पे पसमानदा बस्तियाँ हैं, वहाँ पे काम करती रहती है, तो उनको भी रोज़गार मिल जाएगा, मौके मिल जाएंगे। जी, इस वक्त हम हुनरमंद ख़वातीन के स्टॉल पर मौजूद हैं, तो आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपने जो ये इस नुमाइश में हिस्सा लिया है, एग्ज़िबिशन में हिस्सा लिया है, इस बारे में अपनी राय दीजिए। जी, हमारा जो स्टॉल लगा हुआ हुनरमंद ख़वातीन का, ये पूरे केपी से ख़वातीन है। इसमें हमारी मुख्तलिफ़ प्रोडक्ट्स हैं। खदर की है, जैसे इसके ऊपर जस्ती का काम किया, बड़ा ही नफासत के साथ ख़वातीन ने काम किया है। वही काम जो है इसके ऊपर नेट के ऊपर भी है। इसके साथ जो है हमारी DI खान की ख़वातीन है, उनकी प्रोडक्ट्स हैं हमारे पास, जिसमें उन्होंने गोटा वर्क, जिसे किनारी वर्क कहते हैं, वो किया हुआ है। साथ एप्लिक वर्क है। सवाद के हमारे ग्रुप में जो है वो ख़वातीन शामिल है, चित्राल की हैं, जिन्होंने ये मिलके प्रोडक्ट्स जो है वो तैयार की हुई है। ये इवेंट ऑर्गेनाइज़ करने का मतलब जो है, ये ऐसी जो ख़वातीन हैं जो घरों में ये काम करती हैं उसको प्रमोट करना है, और ये बहुत ही इनकरेजिंग पॉइंट है हमारे लिए, ताकि हमारी ख़वातीन इन प्लेटफॉर्म्स पे आती हैं, उनकी अच्छी इनकम हो जाती है। और फिर वुमेन एम्पावरमेंट के लिए सबसे स्ट्रॉन्ग स्टेप यही है कि ख़वातीन तो हर हुनर उनके पास है, लेकिन असल इशू जो होता है वो मार्केटिंग का होता है। तो एग्ज़िबिशंस ऑर्गेनाइज़ करने से ये फ़ायदा हो जाता है कि इस तरह से उनकी मार्केटिंग जो है वो आसानी से हो जाती है। ख़वातीन अरसा दराज से ये काम करती आ रही हैं, अगर इसमें उनको मज़ीद फैसिलिटेट किया जाए तो यही बिज़नेस जो है वो आगे डेवलप हो सकते हैं, मज़ीद उनको तरक्की मिल सकती है। ख़वातीन के लिए जो है ये हौसलामंद बात होगी कि उनको अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ दी जाए, उनको अगर मज़ीद फैसिलिटेट किया जाए। पेशावर की मेंबर जो है मुनज़्ज़ा अरशद मौजूद हैं, ये सब लाइन बैठक की चेयरपर्सन भी हैं, तो आइए इनसे बात करते हैं कि ये जो इस वक्त चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने एक्टिविटी की है वर्किंग वुमेंस के लिए, उस बारे में अपनी राय का इज़हार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो है, विमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स, ऑलमोस्ट 10 साल से उन ख़वातीन के लिए काम कर रही हैं जो बिज़नेस के शोबे से वाबस्ता हैं। और आज जो ये एक्टिविटी इन्होंने अरेंज किया है, ये एग्ज़िबिशन, ये उन ख़वातीन को इनकरेज करने के लिए यहाँ पे ये एग्ज़िबिशन अरेंज किया गया, क्योंकि 52% जो पॉपुलेशन है पाकिस्तान की वो ख़वातीन पे मुश्तमिल है, और किसी भी मुल्क की तरक्की में उसकी ख़वातीन का रोल बहुत अहम होता है। तो चुनांचा हमारे मुल्क पाकिस्तान की तरक्की में जो है ख़वातीन का बहुत अहम रोल है, और उस वक्त तक कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता जब तक मर्दों के शाना बशाना ख़वातीन भी काम नहीं करती। और आज इस एग्ज़िबिशन का इनेकाद का मकसद ये है कि ख़वातीन को इनकरेज किया जाए, ताकि ख़वातीन ख़ुद बाहर आएँ। और इसमें देखा जाए तो KPK को पाकिस्तान का एक पसमानदा सूबा तस्वर किया जाता है, लेकिन आज जो एग्ज़िबिशन यहाँ पे अरेंज किया गया है, उसने ये ज़ाहिर कर दिया है कि अगर KPK की ख़वातीन को मौके मिलें तो वो किसी भी ख़वातीन से कम नहीं है। चुनांचा इस जो एग्ज़िबिशन है इसका इनेकाद ही यही है कि जो KPK की ख़वातीन हैं, हुनरमंद ख़वातीन हैं, उनको सामने लाया जाए। शुक्रिया जी। मौजूद हैं खंदोकोर में, और ये सारा हैंडी क्राफ्ट इन्होंने बनाया हुआ है, तो हम इनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम जी? मेरा नाम नुज़रत अमीन है जी।
جی نصرت امین صاحبہ آپ یہ بتائیے آپ نے اتنے اچھے طریقے سے یہ جو ہینڈی کرافٹ ہیں ان کو جمع کیا ہوا ہے اور ان کو بنایا ہوا ہے تو کس طریقے سے آپ ان کو بناتی ہیں گھر میں بناتی ہیں یا آپ نے کوئی چھوٹی سی انڈسٹری وغیرہ اس کے لیے کھولی ہوئی ہے؟ نہیں جی ہمارا خویند کور آرگنائزیشن ہے اور اس کے انڈر جو ہے ہمارا علمہ بی بی ہینڈی کرافٹ ڈیولپمنٹ سینٹر ہے جہاں پہ بچیاں آتی ہیں سیکھتی بھی ہیں اور پھر بناتی بھی ہیں پھر اس جو پروڈکشن ہوتی ہے ان کو ہم مارکیٹ کرتے ہیں ڈفرینٹ طریقوں سے. صحیح ہے. تو یہ پشاور میں ہی آپ کرتی ہیں یا اس کے علاوہ کہیں باہر سے بھی کام کو بنوا کر یہاں پہ لاتی ہیں؟ جو مین ہمارا سینٹر ہے وہ تو متھرا میں ہے ورسک روڈ پہ لیکن یہ کہ ہماری چیزیں جو مزری کے آئٹمس ہیں وہ کرک بنو میں بھی بنتے ہیں. اس طرح ہم چار سدہ میں ہمارا ایمبرائڈری کا کام ہوتا ہے لیکن ہمارا ڈسپلے سینٹر اور جو باقاعدہ سینٹر ہے وہ متھرا میں ہے ورسک روڈ پہ. تو یہ بزنس جو آپ کرتی ہیں یہ کیا صرف پشاور میں ہی کرتی ہیں یا اس کو باہر بھی کہیں بھجواتی ہیں جیسے پنجاب وغیرہ سندھ یا دوسری جگہوں پہ؟ بالکل جی ہمارے پاس جو بھی گیسٹ آتے ہیں وہ بھی ہمیں آرڈر کرتے ہیں اور دوسرا یہ کہ کراچی سے بھی ہمیں کئی دفعہ آرڈر میں ہوئے ہیں اور جہاں ہمارا خویند کور کا ایک فرینڈ آف خویند کور ایک ٹرسٹ ہے یو کے میں بھی اور یو ایس میں بھی تو وہاں سے بھی ہمیں ڈیمانڈ آتی ہے وہاں پہ بھی ہم یہ چیزیں بیچتے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے اگر حکومت آپ کو سپورٹ کرے آپ کو فائنانس میں سپورٹ کرے آپ کو کوئی ایسا پلاٹ دے دے جگہ دے دے انڈسٹری دے دے تو آپ کا بزنس بڑھ سکتا ہے ایکسپورٹ میں پاکستان کی ایکسپورٹ میں اضافہ ہو سکتا ہے یا نہیں؟ بالکل جی اگر حکومت ہماری مارکیٹنگ جو سکلز ہے وہ بڑھائے اور ہماری مارکیٹنگ میں ہمیں ہیلپ کرے کہ ہمارے پروڈکشن تو ہوتی ہے کہ یہ چیزیں آگے جائے مارکیٹ ہوں تو ہم بہت سارا ہم اپنی خواتین کو امپاور کر سکتے ہیں. جی ناظرین جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت خواتین میں بے روزگاری کی بہت زیادہ شرح میں بہت زیادہ اضافہ ہے. اگر ہم خواتین کو امپاورمنٹ کرتے ہیں ان کو روزگار مہیا کرتے ہیں تو وہ مردوں کے شانہ بشانہ چل کر ملک کی ترقی میں اپنا ایک رول ادا کر سکتے ہیں. بینک آف خیبر کے اسٹال کے اوپر اور ان سے ہم یہ بات کریں گے کہ وہ جو اس وقت چیمبر آف کامرس وومنس کی جانب سے اسٹال لگے ہوئے ہیں اور ان کی جو ایکٹیویٹیز ہو رہی ہے اس میں آپ کس طریقے سے ان کو ہیلپ اور سپورٹ کر سکتے ہیں. جی السلام علیکم. ہم بینک آف خیبر سے ہیں. ہم نے وومن چیمبر آف کامرس کو اسپانسرشپ دی ہوئے ہیں ایسی ایونٹ پشاور میں ارینج کرنے کے لیے اور انہوں نے ایک بہت اچھی ایونٹ ارینج کی ہے. اسپیشلی کے پی کے انٹرپرینیورس وومن انٹرپرینیورس کو بہت پروموشن دی ہے. اس کے علاوہ ہمارے ساتھ پاکستان کے ہر ایریا سے فیمیلز انٹرپرینیور آئے ہوئے ہیں. بینک آف خیبر ہمیشہ وومن امپاورمنٹ پہ فوکس رہا ہے. اسی طرح ہم نے بہت سی ہماری جو کامیاب جوان کے پروڈکٹس ہیں جو ہم فیمیلز کو آفر کر رہے ہیں ہم اپنے وومن انٹرپرینور کے لیے اور پروڈکٹس ملا رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ پشاور میں اور اسپیشلی کے پی میں وومن انٹرپرینورشپ پہ بہت کام ہو. بہت شکریہ. اس سلسلے میں آپ اگر کوئی قرضہ جات دینے میں یا کوئی لینڈ دینے میں یا ان کو ایسی لوکیشن پرووائڈ کرنے میں اس طرح کا کوئی ہے آپ کا پروگرام کہ ان کو سہولتیں میسر ہوں اور وہ ایک پلیٹ فارم کے نیچے آ کے اپنے کام کو اپنے ہنر کو اپنی اسکلز کو ترقی دے سکیں؟ جی بالکل. خیبر بینک کی جتنی بھی برانچز ہیں ہمارے پاس ہم نے بہت سی فیمیلز کو ان پہ ہم نے ڈیٹیل دی ہوئی ہے ان کے کانٹیکٹ نمبر دیے ہوئے ہیں تو وہ ہماری برانچز کے ساتھ جا کے ان سے اپنے آئی ڈی شیئر کر سکتے ہیں اور ہماری جو اسکیم ہے تو فل کمپلیٹ انفارمیشن ان کو مل جائے گی. اس کے علاوہ ہمارے خیبر بینک کی جتنی بھی ویب سائٹ اور سوشل میڈیا ہیں ہم اس پہ ٹائم ٹو ٹائم ان کو اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں. بہت شکریہ میری بہن. تھینک یو ویری مچ.